बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं चौधरी मोहम्मद अशरफ गुजर। आज हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम जनाब नज़ीर तबस्सुम साहब इस शहर की बहुत ही जानी पहचानी शख्सियत हैं मुख्तलिफ़ हवालों से। बड़ी हमागिर शख्सियत के मालिक हैं। इससे पहले नज़ीर तबस्सुम साहब ने पाकिस्तान टेलीविज़न में बतौर कंट्रोलर न्यूज़ फ़राइज़ सर अंजाम दिए और वहाँ से फरागत के बाद कानून के शोबे में कदम रखा और सीनियर एडवोकेट हाई कोर्ट हैं और शहर की जानी पहचानी शख्सियत हैं, बहुत मुतहर्रक और समाजी तौर पे बहुत एक्टिव हमारे साथी हैं। आज हमने यहाँ पे इकट्ठे इसलिए हुए कि हम जो चंद दिन पहले दो तीन दिन पहले हमारे वज़ीर दाखिला जनाब मोहसिन नकवी साहब ने जिन्ना कन्वेंशन सेंटर में पाकिस्तान इकोनॉमिक समिट 2026 जो कि फेडरेशन ऑफ चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज के ज़ेर एहतमाम मुनाकिद हुई, उसमें बड़ा पुरमगज़ किस्म का ख़ताब फरमाया। उन्होंने कौम को दर्स दिया, बड़े उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात भी इज़हार किए और उसका अपने तौर पे जो भी वो चाहते थे उन्होंने कहा। तो नज़ीर तबस्सुम साहब, आपने भी देखा होगा उनका ख़िताब जो है आपकी नज़र से गुजरा होगा। बिल्कुल तो बिल्कुल। उन्होंने अपने ख़िताब में जो चंद एक पॉइंट्स हैं जो मुझे समझ आए, उन्होंने कहा कि जो निज़ाम इस वक्त चल रहा है 70-75 सालों से ये नाकाम हो चुका है नाकाम और ये निज़ाम ठीक नहीं हो सकता। और अगर हमने आगे बढ़ना है तो हमें नए इंतज़ामी सूबे बनाने होंगे, गालबन 12 या कितने इंतज़ामी यूनिट कह लें, सूबे कह लें, वो हमें बनाने होंगे। और ये जो जमहूरियत, मौजूदा जमहूरियत है, ये भी नाकाम हो चुकी। और फिर साथ उन्होंने कहा कि यही अकेली जमहूरियत नहीं है, 3, 4, 5 किस्म के और भी जमहूरी निज़ाम हैं। वो उन्होंने उस पर रोशनी नहीं डाली कि वो कौन से और निज़ाम हैं। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि ये जो 2-4 हज़ार रुपये का वजीफ़ा देते हैं, ये और लैपटॉप दे के नौजवानों को खुश नहीं किया जा सकता। अब ये लैपटॉप तो ज़ाहिर है मौजूदा प्राइम मिनिस्टर ही उन्हीं से मंसूब है कि वो वज़ीर आला थे तो अभी देते थे और अभी भी उन्होंने सिलसिला जारी रखा हुआ है। और फिर साथ उन्होंने कहा कि मौजूदा जो सरबराह हैं पाक फौज के, आसिम मुनीर साहब, वो जमहूरियत को डीरेल नहीं करना चाहते। तो ये आप क्या समझती हैं कि एक वज़ीर दाखिला जिसका अपना कोई स्टेटस नहीं, कोई अपना मुकाम नहीं, वो खुद चूँकि एक जो सिपह सालार हैं उनके रिश्तेदारी कह लें, जो भी कह लें, उसके बाद वो सियासी मंजर पे आए और उन्हीं के तवस्सुत से फिर वो पहले निगरान वज़ीर आला पंजाब बन गए और उसके बाद वो वज़ीर दाखिला बन गए और वो क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन भी हैं। वो हैं वज़ीर दाखिला, लेकिन वो सफारतकारी में भी बड़ा भरपूर हिस्सा लेते हैं। पाक ईरान मुज़ाकरात हों, अमेरिका और दुनिया के दीगर ममालिक के दावे हों, तो वो एक डिफेक्टो किस्म का उनका रोल है। तो आप क्या समझते हैं कि ये वज़ीर दाखिला को इस किस्म का जो है वो देना बनता है? ये वाली बातें उनके शान शान है, उनके मनसब के मुताबिक हैं, या ये तो गालबन किसी पार्टी के सरबराह को ऐसी बातें करनी चाहिए थी या कम से कम प्राइम मिनिस्टर को करनी चाहिए थी? क्या समझते हैं आप? एक दिलचस्प बात कही थी राणा सनाउल्लाह ने जी जी। एक टीवी इंटरव्यू में, जब आप वजीर दाखिला बने थे, हम्म, मोहसिन नकवी साहब, जी जी बिल्कुल। उनसे पूछा गया था कि जी ये तो सीट बेसिकली आपकी थी, आपको ये वजारत मिलनी चाहिए थी, ये मोहसिन नकवी को कैसे मिल गई? हम्म, हम्म, तो उन्होंने जो है वो जवाब में बड़े हंसते हुए और बड़े उसमें अपने धीमे लहजे में जैसे वो बोलते हैं, जी तो जी। उसमें वो कहा था कि जी इनकी मेहरबानी है कि ये वजीर दाखिला तक जो है वो टिक गए, वरना ये जो चाहते हैं इनको वो मिल मिल सकता सकता था। था, बिल्कुल तो बिल्कुल। ये इशारा बहुत वाज़ेह हाँ है। हाँ, ठीक कह रहे हैं। और ये जो समिट हुआ है, जी जी। इससे पहले मोहसिन नकवी ने वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात की है अच्छा अच्छा। और सदर आसिफ अली जरदारी से भी मुलाकात की ओके। अच्छा। है। और ये ऑफ कैमरा नहीं थी, ऑन कैमरा थी, ये बाकायदा चली थी और हम्म। उनको बताया गया बिल्कुल कि भी ये क्या है। जी जी जी। और जहाँ तक वो जराए कहते हैं, उनका ये कहना है कि हम्म। मोहसिन नकवी डायरेक्ट जो है जी। फील्ड मार्शल को जो है वो नुमाइंदगी करते हैं उनकी, और हम्म। उन्होंने ही उनको जो है वो चीफ मिनिस्टर निगरा। इंटरिम जो है वो बनवाया था पंजाब का, जी जी। और उन्होंने ही इनको जो है वो इंटीरियर मिनिस्टर जो है वो सही बनाया। सही तो सही। ये बेसिकली जो है वो उनकी नुमाइंदगी करते हैं, हम्म और शायद यही वजह है कि हम्म। इतना सख्त तनकीद के बावजूद
जी। ना पीपल्स पार्टी ने उन पर कोई तनकीद की है हम्म, और ना मुस्लिम लीग नून ने। एग्जैक्टली, वेरी राइट, और वेरी जराए ये भी कहते हैं राइट। कि मुस्लिम लीग नून या शहबाज शरीफ वो तो है फैसिलिटेटर जी जी इन जी। सारी चीजों में। ओके ओके, वो ठीक। चाहता है बेशक पंजाब के जो है वो सूबे बन जाएं और बाकी भी हो जाए, जी। लेकिन जो असल रुकावट है वो पीपल्स पार्टी की तरफ ओके से है। जी, ठीक बात। और पीपल्स पार्टी की तरफ से जो रुकावट है वो बेसिकली है कराची की वजह जी, से। कराची, हाँ कराची बिल्कुल। को रियासत जो है या ये सिस्टम जो है हम्म, हमारे, ये उसको एक फेडरेटिंग यूनिट बनाना चाहते जी बिल्कुल हैं, बिल्कुल बिल्कुल। फेडरेशन के जेर इंतजाम इसको लाना चाहते हैं। तो इस वजह से जो है वो रुकावट एक्चुअली जो है वो एग्जैक्टली, है। तो ये बिल्कुल। सारी चीजें हैं और अगर हकीकत में देखा जाए तो इसमें बहुत रेलेवेंट बातें भी हैं। हाँ हाँ, ठीक है। बाकी जमहूरी निज़ाम जो है, जब से हमारी एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत इसमें बहुत ज़्यादा बढ़ी है, वो जो है वो बिल्कुल जो है ना वो उसमें जो है ये निज़ाम बिल्कुल नाकाम, और इसकी सबसे ज़्यादा गाली जो है और इसके लिए सबसे ज़्यादा जो सबो शितम है, हाँ? लान तान जो है वो बिल्कुल सियासतदानों पर पड़ती है। नज़ीर साहब, ये जो हम कहते हैं कि निज़ाम नाकाम हो गया, 70-75 सालों से नाकाम हो गया, वैसे तो बुनियादी तौर पर जो हमने पॉलिटिकल साइंस में थोड़ा बहुत पढ़ा है वो तो ये है कि कोई भी निज़ाम अच्छा या बुरा नहीं होता, उस निज़ाम को चलाने वाले अच्छे या बुरे होते हैं। यही जो पार्लिमानी निज़ाम जमहूरियत है, बरतानिया जिसे कि मदर ऑफ डेमोक्रेसी कहा जाता है, उस समेत बहुत से इंडिया में देख लें, बहुत से दुनिया के ममालिक में बहुत कामयाबी के साथ चल रहा है। पाकिस्तान में बदकिस्मती के साथ डे वन से इसको चलने नहीं दिया गया। चलने नहीं पहले दिया, जो 10 बिल्कुल। साल थे क़याम पाकिस्तान के बाद, उसमें भी जनरल सिकंदर मिर्ज़ा और ये जो ब्रिगेडियर अयूब और बाद में जनरल अयूब, ये इनका बहुत अमल दखल था। पहले 10 साल में हुकूमतें टूटती रहीं, बनती रहीं, कुछ 10-11 हुकूमतें टूट गईं। उसके बाद अगर हम देखते हैं, थोड़ा सा अगर हम पिछला नज़र डालें, तो जनरल सिकंदर मिर्ज़ा जो हैं 3 साल तो वो इक़्तिदार में रहे। बिल्कुल उनके बाद अगर देख लें तो जनरल अयूब खान 11 साल वो इक़्तिदार में रहे। बिल्कुल। जनरल अयूब खान के बाद याहिया खान तकरीबन 3 साल वो इक़्तिदार में रहे। फिर जनरल ज़िया 11 साल इक़्तिदार में रहे, बिल्कुल। और फिर जनरल मुशर्रफ जो हैं वो भी तकरीबन 9-10 साल इक़्तिदार में रहे। तो कमोबेश 40 साल तो ये इक़्तिदार में रहे। उसके बाद जो जमहूरी हुकूमतें आईं, मियाँ नवाज शरीफ साहब की आई या बेनज़ीर भुट्टो साहब की आई, उसके पसे पर्दा भी बहुत सारे काम होते थे और वो भी टूटती फूटती रहीं। तो ये कह देना कि ये पार्लिमानी निज़ाम जो हुकूमत है या जमहूरियत का ये जो निज़ाम है, ये मुल्क में चल नहीं सकता। तो आप क्या समझते हैं कि ये इस निज़ाम को चलने ही नहीं दिया गया? और अभी भी जो हाइब्रिड निज़ाम चल रहा है, अभी भी खालिस्तान खुद मुख्तार जमहूरी हुकूमत तो नहीं चल रही, एक नहीं हाइब्रिड है, रिमोट कंट्रोल है। तो और फिर ये जो मोहसिन नकवी साहब हैं, इनका भी एक साबका लाका बनता है हाइब्रिड निज़ाम के साथ। तो ये आप क्या समझते हैं कि जिस निज़ाम को आपने चलने ही नहीं दिया, आज उसी निज़ाम को आप कहें कि चल नहीं सकता? बिल्कुल, ये जो है वो हकीकत है। सर, हमारी एस्टेब्लिशमेंट ही शुरू से जो है वो, जनाब, आपने तो ये 35-40 साल का वो हिसाब दिखाया है। सर, मगर ना अगर देखा जाए तो मौलवी तमीज़ुद्दीन जी, जब जी, स्पीकर थे और वो जब असेंबली तोड़ी गई थी, हाँ, हाँ, तो वो भी इन्हीं नादीदा कुव्वतों की वजह से ये कोई सारा शक हुआ था। नहीं, बिल्कुल, बिल्कुल। काश कि उन दिनों मौलवी तमीज़ुद्दीन को इंसाफ मिल जाता, जी, तो जी, शायद ये निज़ाम हमारा सही पटरी पर आ जाता। वेरी राइट, वेरी राइट। आइन हम जो है वो कहते हैं बड़ा मुकद्दस और बड़ा जो है ये इंतहाई जो है वो अजीज है, किसी भी मुल्क के लिए प्राइड होती है जी, बिल्कुल ये। जी, लेकिन ऐसा साबित नहीं हुआ। वेरी राइट, उसी वेरी राइट। उसी आइन को कोई जो है वो कागज का टुकड़ा कहता है, कोई उसको जो है वो सेट असाइड कर देता है, कोई अपनी इमरजेंसी रूल जो है वो नाफिज कर बिल्कुल, देता है, बिल्कुल, कोई माशाल्लाह आराम से जो है वो करके, एग्जैक्टली। और कोई हमारी अदालत उज़्मा ने कभी जो है वो इन लोगों के खिलाफ कोई एक्शन जी, जी, नहीं जी, लिया। बिल्कुल। और ये तो जो नज़ीर साहब ये जो कहते हैं कि मेरिट और अहलियत होनी चाहिए, मेरिट और अहलियत नहीं होगी, मेरिट बेस्ड नहीं होगा तो नहीं चलेगा। ये जिस अंदाज से लोग हुकूमत में आते हैं, जिनका अपना कोई मेरिट नहीं होता। मोहसिन नकवी साहब को आसिम मुनीर साहब के आने से पहले तो कोई भी नहीं जान, मैं कम अज़ कम नहीं जानता था, और बड़ी तादाद नहीं जानती थी कि ये भी कोई पॉलिटिकल पर्सनैलिटी हैं। एक बहुत ही निचले दर्जे का टेलीविज़न जो है उसके वो ऑनर थे, 24 या 42 हमने तो सुना भी नहीं था, एक रीजनल किस्म का था। यकायक वो मेन स्ट्रीम मीडिया बन गया और ये मेन स्ट्रीम में बड़े पाकिस्तान के मर्सी लीडर बन गए। तो अगर इस किस्म के लोग इस अंदाज से बैकडोर से इक़्तिदार में आएंगे और फिर वो मेरिट की बातें करेंगे, तो क्या मेरिट सिर्फ बाकी लोगों के लिए है? हमने खुद मेरिट पे अमल नहीं करना होता?
اصل میں آپ نے تو ان کو وہ پولیٹیکل اینٹی کی یہ کچھ نہیں رہے، میں تو ان کو صحافی کی حیثیت سے بھی نہیں جانتا تھا اچھا، کہ محسن نقوی کوئی ہاں جو ہے وہ ایگزیکٹ، ہے حالانکہ آپ کی ساری عمر ایکٹیو جرنلزم میں گزری ہے، آپ نے ایگزیکٹلی بالکل بڑے سر، ہائر لیول پہ پرائم منسٹر پریزیڈنٹ کو کور کیا، آپ بالکل نے نیشنل اور انٹرنیشنل جو ہمارے ایونٹس ہیں ان کو آپ کور کرتے رہے پی ٹی وی میں ایک بالکل ایگزیکٹو پروڈیوسر سینئر پروڈیوسر کی حیثیت اور پھر کنٹرولر کی حیثیت سے، اگر آپ نے نہیں سنا پھر عام آدمی میرے جیسے نہیں کیسے سنا ہوگا؟ اب بعد میں ایک دم پتہ چلا ہے کہ نہیں وہ تو سی این این کے بھی نمائندے رہے، وہ تو پتہ نہیں کیا کیا وہ رہے، بالکل اور ان کی تو بڑی خدمات ہیں بالکل اس بالکل سلسلے میں۔ بالکل بالکل، تو سر بعض چیزوں پر ایمان لانا پڑتا ہے، ہاں؟ جی ٹھیک لیکن بات، جو حقیقت ہے وہ یہی ہے کہ اس طرح کے لوگ جن کی ڈوریں پیچھے سے ہلائی جاتی جی ہیں، جی جی جی، وہ کچھ وقت جو ہے وہ ایک کٹ پتلی کی طرح جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرتے ہیں اور پھر غائب ہو جاتے ہیں۔ اس میں جو ہے وہ بہت سارے ہیں، معین قریشی اسی طرح جی سے، جی جی بالکل وہ بالکل، بھی جو ہے وہ شوکت نظام، عزیز آ گئی، معین شوکت قریشی عزیز آ آ گئے، گئے، ہاں ہاں، باقی آ گئے، اب کوئی ان کا نام لینے والا نہیں۔ جی جی ویری رائٹ اور ویری اسی رائٹ، طرح ہمارے جتنے ماشاءاللہ ایڈمنسٹریٹر ان کو کہہ لیں یا ویسے جو ہے وہ ڈکٹیٹر کہہ لیں، یہ جی بھی جو ہے وہ اب ان کا کوئی نام کوئی لینے نام نہیں والا بلکہ نہیں وہ ہے۔ نفرت کی علامت ہے، وہ آپ ٹھیک ہے ایگزیکٹلی ایگزیکٹلی۔ اچھا یہ جو انہوں نے کہا کہ یہ میرٹ بیسڈ ہونا چاہیے، میرٹ بیسڈ نہیں ہوگا تو وہ کاکروچ آ جائیں گے اور کاکروچ سارا نظام الٹ پلٹ دیں گے، یہ غالباً ان کا اشارہ کاکروچ کی جو سمبل یا سمبولک علامتی طور پہ نام استعمال کیا، یہ چونکہ انڈیا میں ایک نوجوانوں کی تحریک ہے، کاکروچ یوتھ موومنٹ جو ہے، یہ غالباً ان کا اس طرف اشارہ ہوگا کہ وہ آ جائیں گے، انہوں نے کو ڈرایا ہے لوگوں کو، اس نظام کو اور اس نظام میں جو ایکٹیو پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو ایک خوف میں مبتلا کیا ہے کہ بالکل یہ ہو بالکل جائے گا۔ بالکل یہی چیز ہے، کبھی وہ جو ہے وہ اسی طرح وہ چاہتے ہیں۔ اور سچ بات یہ ہے کہ جتنے مسائل کی نشاندہی کی ہے محسن نقوی نے، وہ ہمارے نظام میں موجود تو ہیں، جی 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 ان جی سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ باقی ہماری جمہوریتی ہائبرڈ سسٹم تو ابھی اس کو نام دیا گیا ہے اس کو، جی ورنہ یہ جو ہے وہ 80s سے یہ سارا ہائبرڈ سسٹم جی چل جی رہا بالکل بالکل ہے۔ بالکل، ذوالفقار علی بھٹو بھی اپنا کچھ وقت اس لیے زیادہ نکال گئے کہ اس وقت فوج بہت نڈال تھی، ایک بہت بڑے صدمے سے گزری تھی، بالکل تو بالکل اس کے بعد جو ہے ان کے پاس وقت ایگزیکٹلی تھا۔ بالکل لیکن بالکل، کاش کہ ہمارے ذوالفقار علی بھٹو بھی اپنے آئین پر جو ہے وہ پراپر عمل کرتے تو یہ جمہوریت اور چلتی۔ جی ٹھیک بات ہے نذیر جتنا صاحب، سیاست دانوں کو اس دور میں جو ہے وہ جی ظلم، ستم اور جیلوں کا سامنا کرنا پڑا، اور جتنی صحافت کو زنجیریں اس دور میں ڈالی گئیں وہ شاید اس کے بعد اتنا نہیں ہوئی بعد میں، لیکن وہ سارا اس کی ابتدا وہاں سے ہوئی۔ نذیر صاحب یہ جو ہم کہتے ہیں کہ جی یہ ملک نہیں چل سکتا، نظام نہیں چل سکتا، یہ جمہوریت نہیں چل سکتی، میرٹ ہونا چاہیے، تو اب اگر دیکھ لیں انہی صاحب کو کہ یہ ہیں تو وزیر داخلہ، لیکن یہ وزیر داخلہ ہونے کے ساتھ ساتھ سفارتکاری بھی کر رہے ہیں، ایران کے ساتھ مذاکرات بھی کر رہے ہیں، امریکہ کے وزٹ بھی کر رہے ہیں، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ بھی امریکہ کی مل کے آگے باقی دنیا کے ممالک میں بھی جاتے ہیں، کرکٹ بورڈ کے چیئرمین بھی ہیں یہ وزیر داخلہ، تو کیا یہ ہمارا معاشرہ جو ہے یہ سوسائٹی آف مس فٹس جو لوگ ہیں ان کی سوسائٹی نہیں بن گئی، ان کا معاشرہ نہیں بن گیا کہ جس آدمی کا جو کام ہے وہ نہیں کر رہا؟ اب یہ وزیر داخلہ ہیں، پنجاب کے حالات آپ کے سامنے ہیں، اور پنجاب تو چلیں، اب کے پی کے میں برے حالات ہیں، آدھے سے زیادہ کے پی کے فنکشنل نہیں ہے سر، آپ خود ماشاءاللہ سینئر وکیل ہیں، آپ جانتے ہیں کہ بہت سارے کے پی کے ضلع ایسے ہیں جہاں پہ ڈسٹرکٹ سیشن جج اپنے ضلع میں، سول جج، ایڈیشنل سیشن جج، میجسٹریٹ اپنے ضلع میں عدالتیں نہیں لگا سکتے، دوسرے ضلع میں جا کے بیٹھتے ہیں، ڈپٹی کمشنر اپنے ضلع میں نہیں بیٹھ سکتا، دوسرے ضلع میں بیٹھتا ہے جا کے پی کے برے حالات ہیں۔ بلوچستان تو ہم روزانہ سنتے ہیں کہ جی وہ جتنے ہماری پاک فوج کا نقصان ہو رہا ہوتا ہے اس اتنا ہی یا اس سے کم دہشت گردوں کا ہو رہا تھا، ہمیں بڑا محسوس ہوتا ہے کہ ہماری کیجویلٹی زیادہ ہو رہی ہوتی ہیں ہماری آرم فورسز کی، جو بڑی تشویش کی بات ہے۔ تو بلوچستان کے یہ حالات ہیں، کشمیر کے یہ حالات ہیں، تو اس وزیر داخلہ نے تو ملک کے اندر لا اینڈ آرڈر کو توجہ دینی تھی، اس کو ٹائم دینا تھا، اس کو ٹھیک کرنا تھا۔ یہ دنیا کے سارے کام کرتے ہیں ماسوائے اپنے قلم دان کے، اپنے فریض منصبی کے، باقی سارے کام کرتے ہیں، اور جو انہیں سونپا گیا جیسے بھی سونپا گیا ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی جائز ناجائز طریقے سے وہ یہ سر انجام نہیں دے رہے، اور پھر یہ الزام بھی سسٹم کو دے رہے ہیں، حالانکہ سسٹم کی خرابی کی بنیادی ذمہ داری تو یہی ہے کہ جس کا جو منصب ہے وہ اس کو فرائض سر انجام نہیں دیتا، اور جو جس کا اہل ہے اس سے وہ کام نہیں لیا جاتا۔ اصل میں یہ سارا جو یہ خطاب تھا، یہ ساری چیزیں جو تھیں، جی یہ 28ویں ترمیم کی راہ ہموار کرنے کے لیے جی جی بالکل، یہ جو ہے وہ دونوں ان کو جو ہے وہ خبردار کیا جی جی بالکل، غور اور کیا، ان کو کہا گیا ہے کہ یہ چیز آپ جو ہے وہ کریں،
ورنہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور ایگزیکٹلی ان سب کی جو ہے یہ ساری ہیں بالکل، بالکل اور بالکل یہ جو ہے ان کے اندر خامیاں یہ موجود ہیں بالکل۔ ویری رائٹ ہمارے بے شک وہ وزیر اعظم ہوں، بے شک ہمارے صدر ہوں، یا اس میں جتنی بھی وہ پارٹیاں ہیں جو اس اقتدار میں شامل ہیں یا اس کو بالکل چلا بالکل رہی ہیں، بالکل تو یہ بالکل بہت عجیب و غریب جو ہے وہ صورتحال ہے۔ ہر کوئی اپنے اپنے لحاظ سے وہ تنقید کرتا ہے، لیکن جو اصل بات ہے وہ نہیں ہے۔ اس پہ نہیں آتا تو یہ ان کو ایکچولی وہ الارم کیا گیا ہے، ویری رائٹ اور واقعی بلوچستان میں بہت خراب حالات ہیں، کے پی کے میں بہت خراب حالات ہیں، کشمیر میں بھی حالات اسی جی طرح جی بگاڑے جا رہے ہیں، بالکل بالکل اور ہمارے وہ لوگ جو ہے اصل چیز یہ ہے کہ گوادر بندرگاہ اس وقت تقریباً مکمل ہے جی اور جی آپریٹو ہونے کے قریب ہے۔ ایسا ہی ہے اسی طرح کراچی کی بندرگاہ بھی، اور کراچی کا سسٹم جو ہے جی اگر یہ فیڈریشن کے اندر آتا ہے تو یہاں بھی بہت سارے ہمارے جو ہے ویری وہ رائٹ ریونیو اور زیادہ بڑھ بڑھ سکتے ہیں، سکتا ہے نو ڈاؤٹ لیکن وہ جو سب سے زیادہ ریونیو دیتا ہے کراچی، وہاں پر صورتحال ٹھیک نہیں ہے۔ اسی طرح بلوچستان پورے میں جی صورتحال وہاں پہ ٹھیک بھی نہیں یہی ہے، ہے بالکل ایسا اور ہی کشمیر میں بھی حالات اسی نہج پر جو ہے وہ بگاڑے گئے ہیں۔ ایگزیکٹلی تو ایگزیکٹلی یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اس کو وہ کرتے ہیں، اور جس طرح یہ جو ہے وہ کر رہے ہیں کہ آدھی وزارت خارجہ جو ہے وہ محسن نقوی کے پاس ہے، یہ جی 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 وزارت داخلہ اس کے پاس ہے، اور تو اور کھیل کا بھی حلیہ جی بگاڑ وہ دیا بھی گیا ہے وہ بھی بالکل، اس تباہ کا کر پی دیا سی اس بی کا کا بھی چیئرمین وہ بنا کر جو ہے بالکل اس میں بھی کوئی جو ہے وہ بہتری نہیں آئی۔ لیکن کہتے ہیں جس کا کام اسی کو ساجے۔ اب بیسیکلی بنیادی طور پہ تو یہ بڑے نچلے درجے کے ایک صحافی تھے، ان کو آپ نے حکومت میں شامل کر دیا، انہیں سب سے اہم محکمہ ان کے سپورٹ کر دیے، وزیر داخلہ وہ بن گئے، آلموسٹ پوری جو وزارت خارجہ ہے وہ بھی ان کے سپورٹ ہو گئی، کھیل اور سپورٹس کا بھی ان کے سپورٹ ہو گیا۔ ان کی اپنی اپنی وی ایم بھی اتنی نہیں ہے، ان کی اپنی ڈیپتھ اور کیپسٹی بھی اتنی نہیں ہے، جس کی وجہ سے مسائل ہو رہے ہیں۔ اور پھر کشمیر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ سارا کام وہ آئی جی اور سیکورٹی ایجنسیز کے سپورٹ کر دیا گیا۔ اگر اس کو پولیٹیکلی ہینڈل یا ڈیل کیا جاتا تو بہت بہتر معاملات ہوتے، یہاں تک نوبت نہ پہنچتی، پوری دنیا میں ہماری جگ انسائی نہ ہوتی۔ میں نذیر صاحب کا بہت ممنون ہوں۔ نذیر صاحب ان کی بڑی معتبر رائے ہوتی ہے ملکی حالات پہ، حالات حاضرہ کے اوپر، اور ماشاءاللہ ان کا پورا ایک لائف لانگ ایکسپیرینس بھی ہے۔ میں آپ کا بہت ممنون ہوں، بہت مشکور ہوں، بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔